अफसोसनाक खबर आपको देंगे। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अहले खाना की जानिब से इस बात की तस्दीक कर दी गई है। अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आपको बता दें कि मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अहले खाना की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई है और साथ ही बताया गया है कि अमजद इस्लाम अमजद का इंतकाल दिल का दौरा पड़ने के बायस हुआ है। अहले खाना की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अफसोसनाक खबर आपको बता दें कि मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद अब हम में नहीं रहे हैं, दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं। अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अमजद इस्लाम अमजद का इंतकाल दिल का दौरा पड़ने के बायस हुआ है। अहले खाना की जानिब से ये बताया गया है। अपडेट कर रहे हैं आपको। अफसोसनाक खबर है, मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। उनके अहले खाना की जानिब से ये बताया गया है। अहले खाना ने इस बात की तस्दीक की है और साथ ही ये भी कहा है कि अमजद इस्लाम अमजद का इंतकाल दिल का दौरा पड़ने के बायस हुआ है। आपको अपडेट करें एक मरतबा फिर से। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। उनके अहले खाना की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। अहले खाना ने इस बात की तस्दीक की है और साथ ही वजह मौत भी बताई है। उनकी जानिब से बताया गया है कि अमजद इस्लाम अमजद का इंतकाल दिल का दौरा पड़ने के बायस हुआ है। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अहले खाना की जानिब से बताया गया है। उन्होंने बताया है कि अमजद इस्लाम अमजद का इंतकाल दिल का दौरा पड़ने के बायस हुआ है। लाखों लोग इनके बद्दा और इनका लिखा गया कलाम यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा मारूफ और साथ ही किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। अहले खाना की जानिब से बताया गया है। साथ ही इस बात की तस्दीक की गई है कि अमजद इस्लाम अमजद दिल का दौरा पड़ने के बायस इंतकाल कर गए हैं। नमाज जनाजा के हवाले से अभी तक कुछ नहीं बताया गया है। नमाज जनाजा कब अदा की जाएगी, कहाँ अदा की जाएगी, इस सिलसिले में अभी वाज़ेह तौर पर कुछ भी सामने नहीं आ सका है। यकीनी तौर पर इस हवाले से जो भी अपडेट्स आएंगी वो भी हम अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँगे। आपको ये बता दें कि 1975 में TV ड्रामा ख्वाब जागते हैं पर ग्रेजुएट अवार्ड उनको दिया गया। इसके साथ साथ मशहूर ड्रामों में वारिस, दिन, फशार शामिल हैं, जबकि एक शायरी मजमुआ है। इस हवाले से आपको ये बता दें कि अरबी नज़मों के तराजुम अक्स के नाम से शाया हो चुके हैं। जबकि ये भी आपको बताएं कि अफ्रीकी शौरा के नज़मों का तर्जुमा काले लोगों की रोशन नज़मों के नाम से लाहौर से शाया हुआ। इसके अलावा भी तनकीदी मज़ामीन की एक किताब तासुरात भी उनकी तसनीफ़ करदा है। अमजद इस्लाम अमजद का शुमार उर्दू के बेहतरीन असातिज़ा में होता था। उनके काम के लिए उन्हें बेशुमार मुल्की और गैर मुल्की अवार्ड से नवाजा गया। साथ ही आपको ये बता दें कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से तमग़े हुस्न कारकर्दगी से भी उनको नवाजा गया और इसके अलावा PTV अवार्ड और नेगौर अवार्ड से भी उनको नवाजा गया है। तो आपको ये एक मरतबा फिर से बता दें, अफसोसनाक खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। मारूफ शायर, अदीब, ड्रामा नवीस अमजद इस्लाम अमजद इंतकाल कर गए हैं। उनके अहले खाना की जानिब से ये बताया गया है और इसी मामले पर बात कर लेते हैं। अनवर मकसूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अनवर मकसूद साहब, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक और साथी आपका और हमारे बहुत ही हरदिल अजीज़ जो कि यकीनी तौर पर पूरे पाकिस्तान के लिए एक ऐसी मिसाल और ऐसे मतलब अल्फाज जिनका साथ ना दें जब, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह के लोग होते हैं जो हमसे बिछड़ जाते हैं। क्या कहेंगे इस पर आप? बेटा, जब मुल्क के हालात ऐसे हों तो सबसे पहले पढ़े लिखे लोग चले जाते हैं। तो अमजद मेरे दोस्त भी थे, मेरे साथी थे। 60 बरस हम लोगों ने TV के लिए लिखा और एक तरीके से अमजद TV के ड्रामों के वारिस भी थे और बहुत अच्छे शायर, बहुत अच्छे इंसान, मोहब्बत करने वाले। ऐसे लोग जब चले जाते हैं ना तो उनका दुख नहीं करना चाहिए। बड़े लोग जाते नहीं हैं, बड़े लोग हमेशा जिंदा रहते हैं। अमजद हमेशा जिंदा रहेगा। सही। अच्छा सर, यकीनी तौर पर आप कह रहे हैं कि आपके साथ साथ ड्रामे और आपका बड़ा अच्छा साथ रहा। कोई ऐसा वाक़या उनकी ज़िंदगी से मुतालिक जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें, जो आपको कभी ना भूले? बहुत ही हंसमुख आदमी थे, सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा था और नफीस आदमी। जो चले गए हैं, जाने के बाद तो सब लोग जाने वाले की तारीफ ही करते हैं, मगर अमजद के लिए तारीफ करना उसका हक है। हम सबका फर्ज है कि उसकी तारीफ करें। बहुत अच्छा इंसान। बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। ठीक है। अमजद बन गया।
انور مقصود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنے تاثرات شیئر کر رہے تھے اور انہوں نے یقینی طور پر یہی کہا ہے کہ اچھے لوگ دنیا سے جلدی چلے جاتے ہیں اور ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے ان کے الفاظ، ان کی آواز میں جو ایک درد تھا وہ محسوس کیا جا سکتا تھا۔ انہوں نے زیادہ ہم سے بات کرنا بھی مناسب نہ سمجھا اور بس کچھ ایسی باتیں جو ان کو یاد تھیں انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں جانے والے کا تو بنتا ہے کہ اس کی تعریف کی جائے، اس کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے، لیکن انہوں نے کہا کہ میرا جتنا ٹائم بھی ان کے ساتھ گزرا وہ بہت اچھا، بہت ہنسمکھ انسان تھے، بہت نفیس انسان تھے، بہت ہی اچھے اخلاق کے انسان تھے، لیکن یقینی طور پر ہم نے دیکھا کہ جو ان کے الفاظ تھے وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے اور اچھے الفاظ میں انہوں نے یاد کیا۔ انہوں نے کہا میرے بہت اچھے دوست تھے، بہت سارے ڈراموں میں ہم نے کام کیا اور ساتھ ہی آپ کو یہ بتا دیں ایک مرتبہ پھر سے کہ معروف شاعر، ادیب، ڈرامہ نویس امجد اسلام امجد انتقال کر گئے ہیں۔ امجد اسلام امجد کا انتقال دل کا دورہ پڑنے کے باعث ہوا ہے، ان کے اہل خانہ کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے اور اب سے کچھ دیر قبل انور مقصود صاحب جب ہم سے بات کرے تو انہوں نے کہا کہ بڑے لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، بہت ہی ہنسمکھ اور نفیس انسان تھے، امجد اسلام امجد کی تعریف کرنا ان کا حق ہے۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ 1975 میں ٹی وی ڈرامہ خواب جاگتے ہیں پر گریجویٹ ایوارڈ ان کو ملا اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے مشہور ڈرامے ان کی جانب سے لکھے گئے اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس کے علاوہ تنقیدی مضامین کی ایک کتاب تاثرات بھی ان کی تصنیف کردہ ہے۔ امجد اسلام امجد کا شمار اردو کے بہترین اساتذہ میں ہوتا تھا، ان کے کام کے لیے انہیں بے شمار ملکی اور غیر ملکی ایوارڈ سے نوازا گیا اور ساتھ ہی آپ کو یہ بتائیں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے تمغہ حسن کارکردگی سے بھی ان کو نوازا گیا۔ اس کے علاوہ پی ٹی ایوارڈ اور نگار ایوارڈ سے بھی ان کو نوازا گیا۔ تو یہ تمام تر جو ان کو ایوارڈ دیے گئے ہیں اس سلسلے میں بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ساتھ ہی ان کا کریئر کیسا رہا، ان کی زندگی کس طرح سے رہی ہے اور کون کون سی کتابیں، کون کون سے ڈرامے ان کی جانب سے لکھے گئے ہیں، کچھ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ امجد اسلام امجد میرے ساتھی تھے، انور مقصود نے اب سے کچھ دیر قبل سما سے گفتگو کی ہے جس میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے اور ان کا جو انداز تھا بات کرنے کا وہ بتا رہا تھا، ان کے الفاظ بتا رہے تھے کہ کتنا دکھ اور درد ان کے الفاظ میں تھا اور انہوں نے کہا کہ بڑے لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، اچھے لوگ دنیا سے ہمیشہ جلدی رخصت ہو جاتے ہیں۔ انور مقصود نے جس طرح سے بتایا کہ بہت ہی ہنسمکھ اور نفیس آدمی تھے، امجد اسلام امجد کی تعریف کرنا ان کا حق ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ کافی اچھا ٹائم ان کے ساتھ گزرا، بہت ایک طویل عرصہ ان کے ساتھ گزارا، ان کو ہمیشہ ایک ہنستا مسکراتا چہرہ ہی پایا۔ امجد اسلام امجد اب ہم میں نہیں رہے ہیں، دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں۔ اہل خانہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ان کا انتقال دل کا دورہ پڑنے کے باعث ہوا ہے۔ ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ابھی تک نماز جنازہ کے حوالے سے یا تدفین سے متعلق کوئی اطلاع سامنے نہیں آ سکی ہیں، جیسے ہی اطلاع سامنے آئیں گی یقینی طور پر ہم اپنے ناظرین تک وہ بھی پہنچائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ 1975 میں ٹی وی ڈرامہ خواب جاگتے ہیں پر گریجویٹ ایوارڈ ان کو ملا، ساتھ ہی ساتھ مشہور ڈراموں میں وارث، دن، فشار شامل ہیں، جبکہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ عربی نظموں کے تراجم عکس کے نام سے شائع ہو چکے ہیں، جبکہ افریقی شعراء کی نظموں کا ترجمہ کالے لوگوں کی روشن نظموں کے نام سے لاہور سے شائع ہوا ہے۔ اس کے علاوہ وہ تنقیدی مضامین کی ایک کتاب تاثرات بھی ان کی تصنیف کردہ ہے۔ تو آپ کو ایک مرتبہ پھر سے اپڈیٹ کرتے چلیں، معروف شاعر، ادیب، ڈرامہ نویس امجد اسلام امجد انتقال کر گئے ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل یہ افسوسناک خبر موصول ہوئی ہے۔ آپ کو ایک مرتبہ پھر سے اپڈیٹ کر دیں کہ معروف شاعر، ادیب، ڈرامہ نویس امجد اسلام امجد دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں، اہل خانہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ امجد اسلام امجد کا انتقال دل کا دورہ پڑنے سے ہوا ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل یہ خبر موصول ہوئی ہے۔ امجد اسلام امجد میرے ساتھی تھے، انور مقصود کی جانب سے یہ کہا گیا جب اب سے کچھ دیر قبل سما نے ان کے تاثرات جاننے کی کوشش کی، سما نے ان سے ٹیلی فونک گفتگو کی جس میں انور مقصود صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ بڑے لوگ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، بہت ہی ہنسمکھ اور نفیس آدمی تھے۔ ایک مرتبہ آپ کو یہ بتا دیں کہ معروف شاعر، ادیب، ڈرامہ نویس امجد اسلام امجد انتقال کر گئے ہیں۔ یہاں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا۔